गुजारिश करूंगा प्रिंसिपल इज्जत प्रोफेसर इकराम गवर्नमेंट कॉलेज भक्कर में मुनक्किदा स्पोर्ट्स गाला इख्तिताम पजीर हो गया। स्पोर्ट्स गाला के इवेंट को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया था, जिसके पहले मरहले में BS की गर्ल्स स्टूडेंट्स के दरमियान मुकाबले हुए, जबकि दूसरे मरहले में बॉयज के दरमियान मुख्तलिफ खेलों के मुकाबले मुनक्किद करवाए गए। इख्तितामी रोज मुख्तलिफ खेलों के फाइनल हुए, जिनमें 100 मीटर रेस के अलावा रस्साकशी, म्यूजिकल चेयर काबिल जिक्र हैं, जबकि इवेंट में मेहमान खुसूसी MPA आमिर इनायत खान शानी का म्यूजिकल चेयर और रस्साकशी के मुकाबलों में हिस्सा लेना सबकी तवज्जो का मरकज बना रहा। तकरीब के आखिर में मेहमान खुसूसी MPA आमिर इनायत खान शानी ने मुख्तलिफ खेलों में कामयाबी हासिल करने वाले तलबा और तालबात समेत माया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले असातिज़ा इकराम में इनामात तकसीम किए। इस मौके पर प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज भक्कर चौधरी नईमुल हक और मेहमान खुसूसी MPA आमिर इनायत शानी ने खिताब करते हुए कहा, आज हमारी इस तकरीब का आखिरी दिन है। कहने को तो ये तकरीबात सिर्फ स्पोर्ट्स के हवाले से होती हैं, लेकिन हाज़रीन महफिल ये हमारे सालाना प्रोग्राम होता है, जिसमें हम अपने आने वाले मेहमान ख़ास और दीगर मेहमानान के सामने अपने एक साल की जो कारकर्दगी और अपनी अचीवमेंट्स होती हैं उनका खुसूसी तौर पे तज़किरा करते हैं, ताकि ग्रेजुएट कॉलेज भक्कर का पता चल सके कि यहाँ तलबा के लिए क्या कुछ हो रहा है और हमारे इंतहाई काबिल और होनहार तालिब इल्म ने इस अदारे का नाम रोशन करने के लिए क्या क्या खिदमत से अंजाम दी। इज़्ज़त माब, इस साल हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने हमें फर्स्ट ईयर में दाखिले का एक मखसूस टारगेट दिया था कि आपने इतने बच्चे घरों से लेकर आने हैं, गलियों से लेकर आने हैं और इन बच्चों को तालीम दिलवानी है, और ये टारगेट अपने फर्स्ट ईयर के दाखिले का कंप्लीट करना है। तो अल्लाह के फजल करम से 1765 बच्चे का टारगेट हमने अचीव करके सबसे पहले पंजाब में इस गवर्नमेंट कॉलेज का नाम ऊंचा किया। फर्स्ट ईयर के और सेकंड ईयर का इस साल का जो रिजल्ट आउट हुआ है, ये मैं बार बार कह चुका हूँ और मेरा दिल करता है कि मैं इस बात को हर मजलिस में करूँ, हर महफिल में करूँ कि पूरे पंजाब में 9 बोर्ड्स हैं। लाहौर फैसलाबाद में बड़े बड़े अदारे हैं, लेकिन जिस बोर्ड में, जिस कॉलेज ने, सरकारी अदारे ने बोर्ड में पहली पोजीशन हासिल की, वो ग्रेजुएट कॉलेज भक्कर है। 1156 नंबर लेकर ना सिर्फ सरगोदा बोर्ड में पहली पोजीशन हासिल की, मेडिकल में पहली पोजीशन हासिल की और ICS में 3rd पोजीशन हासिल की। इस तरह इस एक ग्रेजुएट कॉलेज की बोर्ड के 2024 के सालाना इम्तिहान में 3 पोजीशन हैं। ये बोर्ड्स में 3 पोजीशन है। अगर मैं तज़किरा MA के रिजल्ट्स का करूं तो इस पे सरगोदा यूनिवर्सिटी की इंतजामिया और उनके प्रोफेसर भी हैरान हैं कि ग्रेजुएट भक्कर कॉलेज में क्या हो रहा है। पिछले साल हमारे 3 तालबात ने यूनिवर्सिटी में मेडल लिए थे। 2024 में हमारी 8 तालबात ने यूनिवर्सिटी में मेडल लिए हैं, 3 गोल्ड मेडल लिए हैं, 3 सिल्वर मेडल लिए हैं और 3 ब्राउन मेडल्स लिए हैं। ना सिर्फ मेडल्स हासिल किए बल्कि BS बॉटनी में 100% रिजल्ट रहा है। 20 तालबात ने शिरकत की, 20 की 20 तालबात फर्स्ट क्लास में पास हुई। इसी तरह MA सोशल वर्क का रिजल्ट, MA इस्लामियात के रिजल्ट, MA इंग्लिश के रिजल्ट ना सिर्फ यूनिवर्सिटी से अबव हैं बल्कि 25% की मार्जिन से अबव दैन यूनिवर्सिटी रिजल्ट्स हैं। सबसे पहले मैं इस शानदार जो ईयरली बेस पे आपका ये प्रोग्राम होता है उसके लिए प्रिंसिपल साहब को, उनको पूरे स्टाफ को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इस कॉलेज ने अपनी जो रवायात हैं वो कायम रखी हैं और हर साल पहले से भी बेहतर प्रोग्राम इधर हर साल की तरह ऑर्गेनाइज किया जाता है। तो मैं सबसे पहले आप तमाम को, जिसने भी इस प्रोग्राम के लिए अपना किरदार अदा किया, तमाम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। इसके बाद कुछ कॉलेज से रिलेटेड बात हुई है फर्नीचर की, तो इंशाल्लाह आपको मैं आपसे वादा करता हूँ जून के बजट में इंशाल्लाह मैं आपको फर्नीचर ये जो आपका कहा है मैं दिलवा दूंगा। मैं खुशी महसूस करता हूँ कि मैं भी इसी कॉलेज में पढ़ चुका हूँ, तो मेरी वो यादें मेरे साथ हैं और सारी जिंदगी इंसान के साथ रहती हैं जहाँ इंसान ने अपना तालीमी सफर शुरू किया होता है।
تو میرے ساتھ وہ میری یادیں وابستہ ہیں، اور انشاءاللہ جب تک زندگی ہے وہ ساتھ ہی رہیں گے۔ باقی جہاں تک بکھر ہے اور یوتھ ہے یہاں پر موجود ہے، 3-4 سیکٹر جس کے ساتھ ہمارا جو نوجوان ہے وہ وابستہ ہے، اس کا میں ذکر کرنا چاہوں گا۔ سب سے پہلے کیونکہ ایجوکیشن ریلیٹڈ یہ تقریب ہے اور کالج ہے، تو اس سے ریلیٹڈ میں آپ سے کچھ باتیں، کچھ آپ کو آپ کی جو یادداشت ہے اس کو تھوڑا سا ریمائنڈ بھی کروں گا، اور فیوچر کے لیے بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم نے اب تک کیا کیا ہے اور آگے کیا کرنے والے ہیں۔ آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں ایک دلکشا کے مقام پر نیا گرلز ڈگری کالج میں بنا رہا ہوں، اس کی 90% کام ہو گیا، انشاءاللہ اسی سال اس میں کلاسز لگیں گی، تو وہ آپ کو مبارکباد ہو۔ دوسرا، انشاءاللہ میرے ساتھ گورنمنٹ کی کمٹمنٹ ہے کہ جون کے بجٹ میں انشاءاللہ خانسر کے مقام پر گرلز ڈگری کالج انشاءاللہ وہ اپروو ہوگا۔ گرلز ڈگری کالج خانسر انشاءاللہ اسی جون کے بجٹ میں انشاءاللہ ہمارا انشاءاللہ اپروو ہوگا۔ آپ کے سامنے میرے بڑے بھائی ادھر نسیم حیدر خان بیٹھے ہیں، ان کا بڑا ایک رول ہے۔ یہ سامنے جو آپ کی بلڈنگ بنی ہوئی ہے بی ایس کی، چاہے وہ کلاسز ہیں، یہ فائل مجھے انہوں نے پکڑائی تھی، مجھے آج بھی وہ جو ان کی باتیں ہیں نہیں بھولی جو انہوں نے مجھے بتائی تھی کہ یہ کلاسز کتنی ضروری ہیں۔ تو میں اس پروگرام کے توسط سے ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جب تک وہ رہے ادھر پرنسپل، انہوں نے بڑا انٹرسٹ لیا اس کالج کی فلاح و بہبود کے لیے۔ سیم وہی سلسلہ اب جاری و ساری ہے۔ جس گراؤنڈ میں ہم بیٹھے ہیں، یہ بھی میں نے اس جو کرکٹ گراؤنڈ کی گرانٹ دی تھی، آپ کے فرنیچر سے لے کر اب انشاءاللہ جو فیوچر پلان ہے آپ کو، ہم چاہتے ہیں کہ 2 فلٹریشن پلانٹ جو پینے کے صاف پانی کے آپ کے کالج میں لگتے ہیں، انشاءاللہ جون کے بجٹ کے بعد وہ بھی لگیں گے۔ کچھ مسائل تھے نہیں تو پہلے لگ جاتے، لیکن اب جون کے بجٹ کے بعد۔ ایجوکیشن سے ریلیٹڈ آئی ٹی کا بھی ذکر ہوا، انشاءاللہ میں آپ کو کچھ خبری دینے جا رہا ہوں۔ یہ جو جاب بیورو کی بلڈنگ آپ نے دیکھی ہوگی جھنگ روڈ پر، انشاءاللہ اس کا یہ جون کے بجٹ تک نوٹیفیکیشن ہو جائے گا آئی ٹی کالج کا۔ تو یہ ان 5-6 اضلاع میں پہلی بلڈنگ ہوگی جو آئی ٹی کالج میں تبدیل ہوگی۔ اس ریجن میں کسی بھی ضلع کو میں یہ آئی ٹی کالج نہیں ہے، لیکن بکھر میں ہوگی۔ تو یہ میں انشاءاللہ بتانے کی ابھی بات نہیں تھی کیونکہ جون کی کمٹمنٹ ہے، تو اس کے ڈاکومنٹس وغیرہ این او سیز وغیرہ سارے ہو گئے ہیں۔ انشاءاللہ اسی روڈ پر یہ آئی ٹی کالج بنے گا۔ سپورٹس کے حوالے سے اور سکولوں کے حوالے سے میں ذکر کرتا جاؤں، انشاءاللہ آپ جو بکھر سٹی کے حوالے سے میں نے کچھ سکول اپ گریڈ کروائے ہیں۔ میں پنجاب کا واحد ایم پی ہوں جس نے 12 سال میں 131 سکول اپ گریڈ کرائے ہیں، جو کہ پنجاب میں آج تک کسی نے نہیں کرائے۔ اس میں سے 5-6 ابھی ہفتہ 10 دن پہلے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ جون کے بجٹ میں مزید جو سکول بہتر ہونے ہوں گے انشاءاللہ ہم کریں گے۔ باقی یونیورسٹی کے حوالے سے، کیونکہ اس سے تھل یونیورسٹی کا سٹارٹ بھی ہمارے ہی ٹائم میں ہوا تھا، ابھی مجھے لگتا ہے کم از کم اس کو 2-2.5 سال لگیں گے کم از کم اپنے پیروں پہ کھڑے ہوتے ہوئے، لیکن انشاءاللہ اسی سال خاص طور پہ میرا ٹارگیٹ ہے کہ سرائے مہاجر کے مقام پر یہ اس کی بلڈنگ شروع ہو جائے تھل یونیورسٹی کی۔ وہ انشاءاللہ، کیونکہ اس کو ہم نے 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے، ایک نیو کیمپس میں، ایک اولڈ کیمپس میں۔ اولڈ کیمپس تو آپ جانتے ہیں جو یونیورسٹی ہے، نیو کیمپس انشاءاللہ سرائے مہاجر کے مقام پہ اسی سال شروع ہوگا۔ تو ہمارا یہ ہے کہ آنے والے 4-5 سال میں کہ یہ اتنی بہتر یونیورسٹی ہو جائے کہ آپ کو دوسرے اضلاع کا سفر نہ کرنا پڑے۔ تو یہ ہمارا ہدف 4-5 سال کا ہے، لیکن 2-2.5 سال میں آپ حت الامکان یہ فرق محسوس کریں گے کہ یونیورسٹی آپ کو اچھے لیول پر نظر آئے گی۔ باقی ساتھ ہی ساتھ مختلف تعلیم سے ریلیٹڈ چیزیں چلتی رہتی ہیں، لیکن آپ کو کیونکہ 2013 سے میرا یہ سفر شروع ہوا، تو کوشش یہی ہے کہ ایجوکیشن سیکٹر میں جہاں بھی بہتری مجھ سے ہو سکتی ہے میں کروں۔ تو میرے کچھ اساتذہ کرام ناراض بھی تھے کیونکہ شاید ایک بلڈنگ تھل یونیورسٹی کو اگلے کچھ دنوں میں ان کو ہینڈ اوور ہو جائے کانگریس کالج کی، تو اس میں یہ بلڈنگ تھل یونیورسٹی کو ہینڈ اوور ہونے والی ہے۔ تو ان سے جو اساتذہ کرام وہاں سے چلے جائیں گے، میں ان کو یقین دلاتا ہوں
पहले से भी बेहतर जगह पे उनको अकोमोडेट किया जाएगा। ये भी मैं इसी प्लेटफॉर्म से आपको कह दूं। साथ ही साथ अब मैं हेल्थ सेक्टर के बारे में मैं बात करना चाहता हूं आपसे कि DHQ जो बखर है आपका, इसमें हमारी कोशिश है कि इसको 500 बेड तक हम ले जाएं। 380 बेड का DHQ हॉस्पिटल है आपका, 120 बेड का उसमें इजाफा किया जा रहा है। पता नहीं आप में से किसी ने मुशाहिदा किया या नहीं किया, उसमें 120 बेड की एक नई बिल्डिंग ज़ेर तामीर है DHQ, जिसकी ग्रे स्ट्रक्चर खड़ा हो गया। वो हम किस लिए बना रहे हैं? एक तो 500 बेड हमने पूरे करने हैं। 500 बेड इसलिए पूरे कर रहे हैं कि टीचिंग हॉस्पिटल की रिक्वायरमेंट है 500 बेड में। तो इंशाल्लाह ये साल डेढ़ में ये काम हम मुकम्मल करके तो इस रीजन का जो पहला टीचिंग हॉस्पिटल है वो DHQ बखर होगा।